बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान दिलदार अहमद सत्ती और आप देख रहे हैं azadi.com.pk। नाज़रीन, आज हम मौजूद हैं एबटाबाद पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज नंबर 1 में। यहाँ फूड के हवाले से जो ट्रेनिंग दी जा रही थी, 7 दिन की ट्रेनिंग थी। पेशावर इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी एंड टेक्नोलॉजी के ज़ेर तमाम ये ट्रेनिंग का एहतमाम किया गया। इस हवाले से मुख्तलिफ़ कॉलेज़ के जो तलबा व तलबात हैं उन्होंने इसमें हिस्सा लिया। उनसे हम जानने की कोशिश करते हैं कि उन्होंने क्या सीखा। जी भाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम ख्याल बादशाह है और मैं डिग्री नंबर 1 कॉलेज एबटाबाद का स्टूडेंट हूँ, इकनॉमिक्स डिपार्टमेंट से। और रिसेंटली मेरी ग्रेजुएशन कंप्लीट हो गई है। तो ग्रेजुएशन के बाद, चूँकि आपको पता है कि ग्रेजुएशन के दौरान हमें पढ़ाया जाता है कि ये काम आपने इस तरह करना है। तो केपी गवर्नमेंट के हम इंतहाई मशकूर हैं जिन्होंने एक ऐसा प्रोजेक्ट लॉन्च किया जिसमें हमें प्रैक्टिकल वर्क करने का मौका मिला और प्रैक्टिकली चीज़ें हमने की और प्रैक्टिकली चीज़ें हमने सीखने का मौका मिला है। और इंशाल्लाह हम केपी गवर्नमेंट से ये तवक्को रखते हैं वो आगे भी मज़ीद इसी तरह के प्रोजेक्ट लॉन्च करते जाएंगे। जी नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी की एसोसिएट प्रोफेसर जिन्होंने एबटाबाद में मुख्तलिफ़ कॉलेज के तलबात को 7 दिन की फूड ट्रेनिंग करवाई। इनसे जानते हैं कि इनको इस हवाले से क्या आगे तलबा को जो फ़ायदा मिलेगा और गवर्नमेंट की जानब से क्या क्या मज़ीद इक़दाम फ़ायदा है। जी मैडम। एक बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव था कि भी गवर्नमेंट की तरफ से यूनिटी ने इसको लॉन्च किया और इफ़ाद इसका बेसिक डोनर था और 60,000 यूथ को ट्रेन करना है ताकि वो अपना कारोबार खुद कर सकें, अपने पाँव पे खड़े हो सकें। तो ये इंतहाई अच्छा इकदाम है। और मैंने जो करवाई वो फूड प्रिजर्वेशन की और फूड बिजनेस की बेसिकली ट्रेनिंग की। 7 रोज़ा 2 बैचेस थे, लेकिन स्टूडेंट्स ने बहुत अच्छा कोऑपरेट किया और बड़ा इंटरेस्ट किया। जी नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज नंबर 1 के प्रिंसिपल प्रोफेसर मोहम्मद आफ्ताब साहब। इनसे हम जानते हैं कि जो 7 रोज़ की जो ट्रेनिंग की गई थी मुख्तलिफ़ कॉलेज़ की, वो पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज में की गई। तो मज़ीद जानते हैं कि इनका इस हवाले से क्या कहना है। जी सर। मैं अपने तमाम नाज़रीन को यहाँ पर ये बताना चाहूँगा कि गवर्नमेंट ऑफ खैबर पख्तूनख्वा और यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी पेशावर और IFD और RETP के ताउन से हमारे कॉलेज में गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज नंबर 1 एबटाबाद में फूड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड ये 7 रोज़ा ट्रेनिंग मुनक्किद की गई है, जिसमें बच्चों और बच्चियों को ये टेक्निक सिखाई गई हैं कि कैसे जो आप चीज़ें बना सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम, माई सेल्फ फातिमा जहांगीर फ्रॉम GGDC हवेलियाँ बॉटनी डिपार्टमेंट। और फर्स्ट ऑफ़ ऑल थैंक यू सो मच केपी गवर्नमेंट एंड इफ़ाद, ये आपने जो हमारे लिए प्रोजेक्ट किया है अपनी यूथ को इंडिपेंडेंट बनाने के लिए, थैंक यू सो मच। इससे पहले हम हम सिर्फ हमारा जो था फोकस अपनी एजुकेशन पे था और हमें नहीं पता था हाउ टू बिकम एन एंटरप्रेन्योर और हम कैसे इंडिपेंडेंट होंगे। और केपी गवर्नमेंट ने बहुत अच्छा प्रोजेक्ट शुरू किया हमें इंडिपेंडेंट बनाने के लिए, और ये कि हमने डिपेंड नहीं करना, हमने ख़ुद जो है बिज़नेस स्टार्टअप लेना है। और पूरा हमें इस प्रोजेक्ट में बताया गया कि आप कैसे एक बहुत ही स्मॉल रिसोर्सेज के थ्रू भी आप एक प्रोजेक्ट बड़ा शुरू कर सकते हैं, आप बिज़नेस कर सकते हैं। And I'm from गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज हवेलियाँ। स्टडीज़ इज़ द फर्स्ट प्रायोरिटी। लेकिन अभी अगर हम लोग इस पॉइंट को देखें, अगर साथ हम लोग को अपनी स्टडीज़ के साथ साथ अपनी दूसरे बिज़नेस को भी साथ लेके चलना चाहें तो मैम ने हमें बहुत अच्छे से गाइड किया और इन्होंने हम लोगों को ये बताया कि आप अपनी स्टडीज़ के साथ अगर दूसरा पॉइंट भी लेना चाहें तो आप ले सकते हैं, आप अपनी फैमिली को भी सपोर्ट कर सकते हैं, आप अपने जो एक्सपेंसेस हैं उनको भी आप मैनेज कर सकते हैं। तो आप किसी एक बंदे पर डिपेंड ना करें, आप खुद भी अगर इंडिपेंडेंट होना चाहते हैं तो आप हो सकते हैं एक छोटी सी चीज़ के ऊपर भी। मेरा नाम अलीज़ा है और मैं GPGC नंबर 1 एबटाबाद से हूँ और इकनॉमिक्स डिपार्टमेंट से हूँ। रिसेंटली ग्रेजुएटेड हूँ और मैं बहुत कंफ्यूज थी कि मैं आगे करूँगी क्या। तो इस स्किल ने मुझे ये तो आइडिया दिया कि मैं अब आगे जाके बिज़नेस करूँगी और मेरा माइंड जो है बिज़नेस की तरफ चला गया। तो इसमें मैं ये चाहूँगी कि मैं लोगों को भी जॉब दे सकती हूँ। इसके अलावा इसमें मैंने ये भी सीखा है कि हमने इस चीज़ को जो है जो हम प्रोडक्ट्स बनाएंगे इनको हम ऑनलाइन कैसे सेल आउट करेंगे, ऑनलाइन डीलिंग करेंगे, अपनी
اپنی ویب سائٹ بھی بنائیں گے اور اس ویب سائٹ پہ جو جا کے اپنے پروڈکٹس کو سیل آؤٹ کریں گی. یہ ایک ہمارے لیے بہت بڑا بینیفٹ ان لوگوں نے جو ہے وہ کیا ہے, اور میں آگے امید رکھتی ہوں کہ اس طرح کے اسکلس اور بھی بچوں کو ملیں گے, تاکہ جو ہم جیسے ان اسکل اور کنفیوز بچے ہوتے ہیں انہیں آئیڈیا ملے اور انہیں ایک پاتھ ملے کہ وہ آگے جا کے اپنی فیوچر کو برائٹ کریں. آئی ایم سرمینا سلطان فرام GPGC نمبر 1 ایبٹ آباد. آج سے پہلے ہمارے ساتھ ایسے کبھی بھی نہیں ہوا کہ ایسے پروجیکٹس آئے ہوں. تو ہم نے کیا کیا کہ پڑھنے کے بعد ہم لوگوں کو نہیں پتہ ہوگا, ہم لوگ ہر یوتھ آپ لوگ دیکھیں گے کہ وہ کیا کرتے ہیں کہ جاب کے لیے جدوجہد کر رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں کہیں نہ کہیں جاب مل جائے تاکہ ہم لوگ آگے کا لائے عمل طے کر سکیں. ہم لوگوں نے کبھی بھی کسی بھی ٹائم ہم لوگوں نے بزنس کی سائڈ جانے کا کسی نے نہیں سوچا. تو یہ ہم لوگ شکریہ ادا کرتے ہیں کہ KP گورنمنٹ کا, جنہوں نے ہمیں بزنس کے بارے میں بتایا, ہمارا مائنڈ جو ہے وہ بزنس کی طرف لے کے گئے. اس سے پہلے ہم لوگ سوچتے تھے کہ ہمارے پاس ریسورسز نہیں ہے تو ہم لوگ کوئی بھی بزنس نہیں کر سکتے, لیکن انہوں نے بتایا کہ نہیں, بزنس ہم لوگ, میم نے ہمیں جو ٹریننگ دی اس میں بتایا کہ ہمارے پاس اگر تھوڑے سے بھی ریسورسز ہیں تو اس سے ہم لوگ اپنا اسمال اسٹارٹ اپ لے کے تو اس سے ہم لوگ ایک بہت اچھا اور بڑا بزنس اسٹارٹ کر سکتے ہیں. اور نہ صرف ہم لوگ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو سکتے ہیں, ایون ہم لوگ اپنے پیرنٹس کو بھی ان کے بھی شانہ بشانہ چل سکتے ہیں, ان کی ہیلپ کر سکتے ہیں. میرا نام آمنہ جدون ہے اور میں باٹنی ڈپارٹمنٹ سے ہوں, GPGC نمبر 1 ایبٹ آباد سے. اگر میں اپنے آپ کو دیکھوں تو میں نے اس وقت فریشلی گریجویٹڈ ہوں. میں بہت کنفیوز تھی کہ میں آگے کیا کروں گی, میں نے آگے MS کرنا ہے یا کچھ اور, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ایبٹ آباد میں اور پاکستان میں جو ہے وہ جابس کی بہت کمی ہے. تو اس وجہ سے ابھی جیسے ہمیں یہ اسکل ڈیولپمنٹ پروجیکٹ ملا ہے, اس میں ہم نے کافی کچھ سیکھا ہے. خاص کر اگر میں اپنے ڈپارٹمنٹ کے ساتھ اس کو ریلیٹ کروں تو میں نے جیسے اسپائسز کو, ہربس کو کیسے ڈرائی کرنا ہے, اس کو آن لائن کیسے ہم نے اس کو بزنس میں یوٹیلائز کرنا ہے, ہم نے آن لائن مارکیٹنگ اسکل سیکھی ہیں کہ ہم نے کیسے کرنی ہے, پیکیجنگ اسکل سیکھی ہیں, اور ایک اسمال ریسورسز سے ہم نے کیسے اپنا بزنس پورا رن کرنا ہے, وہ ساری چیزیں سیکھی ہیں. میرا نام مانور جدون ہے اور میں GPGC نمبر 1 باٹنی ڈپارٹمنٹ سے ہوں, 8th سیمسٹر گریجویٹڈ ہوں. تو سر اس ٹریننگ میں نے بہت کچھ نیا سیکھا ہے. مطلب پہلے صرف ہم تھیوری کرتے تھے, ہم نے پریکٹیکل ورک نہ ہونے کے برابر لیب کا ورک کیا, لیکن ہمارا مائنڈ صرف اور صرف تھیوری کی طرف تھا. لیکن جیسے ہی ہم نے اس ٹریننگ کے اندر ڈاکٹر صدف جویریہ کے ساتھ کام کیا, انہوں نے ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز کروائی, انہوں نے ہمیں فوڈ سیفٹی کے بارے میں بتایا, مارکیٹنگ کے بارے میں بتایا, انہوں نے ہمیں پلاننگ کے بارے میں بتایا. پھر اس کے ساتھ انہوں نے ہمیں یہ بتایا کہ کیسے ہم اپنے مٹیریل یا پروڈکٹ کو ایڈورٹائز کر سکتے ہیں ڈفرینٹ ریسورسز کے اوپر, جیسے میڈیا کے اوپر, انسٹاگرام, فیس بک, یوٹیوب, واٹس ایپ, ان سب کے اوپر ہم کیسے اپنے آپ کو مطلب ایڈورٹائز کر کے اپنے بزنس کو ایکسٹینڈ کر سکتے ہیں. یہ ریکویسٹ بھی کرتے ہیں کہ فوڈ ٹیکنالوجیز کے علاوہ اور بھی جتنی لیٹسٹ ٹیکنالوجیز ہیں لائک IT, کمپیوٹر بیسڈ, وہ سب جو ہے ان طلبات کو مہیا کی جائیں تاکہ یہ معاشرے کا ایک خود مختار اور باعزت شہری بن سکے. جی ناظرین, جس طرح آپ نے سنا کہ پشاور انجینئرنگ یونیورسٹی کے زیر اہتمام اور مختلف جو ادارے ہیں ان کے درمیان ان کے تعاون سے جو یہ پروجیکٹ جاری ہے صوبہ بھر میں جاری ہے, جس میں 60,000 سے زائد طلباء طلباء کو شامل میں, ان کو گورنمنٹ آگے چل کے ان کو انٹرنشپ بھی دے گی, ان کو اسمال بزنس کے لیے سہولت بھی فراہم کرے گی. تو اسی طرح کے کسی نئے پروگرام کے ساتھ حاضر ہوں گے, تب تک کے لیے اللہ حافظ.